महनाज अकबर अजीज साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, सबसे पहले तो मैं प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद पेश करती हूँ कि वो इस अहम मनसब पर, इस अहम मौके पर और एक बहुत चैलेंजिंग टाइम पर आए हैं। एंड ही इज़ नोन टू बी वेरी हार्ड वर्किंग इम्प्लीमेंटर, जिसकी कि हमें ज़रूरत थी और हमने पिछले 4 साल में उसको बहुत मिस किया। सर, मैं आपको दिली मुबारकबाद पेश करती हूँ और मैंने 2 दिन आपकी अंदाज को देखा असेंबली चलाने को। 4 साल मैं पहली दफ़ा असेंबली में आई हूँ, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हूँ। 4 साल जो मैंने तरीका कार देखा असेंबली चलाने का और जो 2 दिन में मैंने आपका तरीका देखा, मैं आपको पहले से जानती हूँ और मैं बहुत फ़ख्र करती हूँ कि आप इतने ज़्यादा एक सीजन्ड पॉलिटिशियन भी हैं और एक एक्स प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं और बहुत अच्छे से आप हाउस को चला रहे हैं। और आज जो पहले तकारीर हुई और उसमें इस बात का जिक्र हुआ कि जो पोलराइजेशन फैलाई जा चुकी है वो उस पे मरहम जो है वो ये हाउस रख सकता है। और मैं समझती हूँ कि आपका अनअपोज्ड इसमें इलेक्ट हो जाना एक बहुत खुशाइन बात है और आपकी लीडरशिप में ये हाउस बहुत अच्छे से चलेगा। और जो सारे इश्यूज हैं, इस वक्त तय नहीं है कि हमारे पास ऑपोजिशन है कि नहीं है और किस तरीके से, ये बहुत सी चीज़ें हैं जो आप मेरे से बेहतर जान सकते हैं क्योंकि आप लोग सब बहुत सीजन पॉलिटिशियंस हैं। लेकिन यह है कि जो भी हमारे इस वक्त हमें अपनी कारकर्दगी शो करना होगी, जो हमारा हाउस का कारोबार है यानी कि जो हाउस बिजनेस है, पार्लियामेंट्री बिजनेस है, उसके ज़रिए अपनी कारकर्दगी शो करनी होगी। सर, मैं कुछ बातें यहाँ पर कहना चाहूँगी। आपने अगरचे अपनी तकरीर में, जो कि बहुत बेहतरीन तकरीर थी, आपने सारे जो अहम नुकात थे उनको कवर किया, जो पार्लियामान के अहम नुकात थे उनको कवर किया एज अ ट्रू कस्टोडियन ऑफ द हाउस। एंड इट वॉज वेरी वेरी इम्प्रेसिव, इट वॉज वेरी हार्टनिंग टू सी कि इस मौके पर, जबकि हर तरफ जलाओ घेराव हो रहा है, इस मौके पे आपने बहुत प्रोफेशनल और बहुत पॉलिटिकल भी तकरीर की, लेकिन सबको अपने पैरों के नीचे किया। और आपने कोताहियों का भी जिक्र किया, निशानदेही की, और जिनका नतीजा कौम आज भुगत रही है। मगर आपका ज़र्फ था और आपकी सीट थी कि आपने चेहरों को बेनकाब नहीं किया और आपकी कुर्सी का तकाजा था। मैं यहाँ पर रिकॉर्ड की दुरुस्तगी चाहती हूँ। ये मैं बताऊंगी कि, और बाकी लोग भी, मेरे जो साथी हैं, मेरे जो कॉलीग्स हैं, मेंबर्स हैं, वो भी बार बार इस बात का जिक्र कर रहे हैं। मैंने जो एज अ फर्स्ट टाइम पार्लियामेंटेरियन, इलेक्टेड पार्लियामेंटेरियन, मैंने जो यहाँ पर झूठ, नफरत, फ्रॉड, तकसीम, पोलराइजेशन देखी, वो मैंने कभी जिंदगी में नहीं देखी। और मैं आपको बताऊं कि क्योंकि आई एम एन एजुकेशनिस्ट, मुझे बहुत खौफ आया और उसी चीज को मैं जब आपकी सड़कों पे आजकल देखती हूं तो मुझे और भी खौफ आता है। सर, नौकरियां नहीं दी गई हमारे यंगस्टर्स को, तालीम बिल्कुल इस वक्त 0/0 है। तालीम पे पिछले 4 साल में कोई भी अटेंशन नहीं दी, ना उसके पैसे बढ़ाए गए, ना बजट बढ़ाया गया। सिर्फ मैं बताती हूं कि जो हमारी बढ़ती हुई आबादी में जो हमारा यूथ है, जो हमारा 50% यूथ जो है 18 इयर्स एंड बिलो है, उसको इस्तेमाल किया जा रहा है बहुत सोची समझी स्कीम के तहत और उनके जरिए नफरत की आग फैलाई जा रही है क्योंकि ये बच्चे हैं और इनके कच्चे दिमाग हैं। और ये सारा प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया से शुरू होकर सोशल मीडिया पे आखिर होता है और ये इतनी खतरनाक बात है। सर, ये बच्चे 18 साल के, इन्होंने अभी पूरी जिंदगियां गुजारनी है। ये अपने माँ बाप के बस में नहीं है, अपने माँ बाप के बिल्कुल कहे में नहीं है। और इमरान खान इनको पाइड पाइपर की तरह
لیے جا رہا ہے. پتہ نہیں سمندر میں ڈبو کے آئے گا کہ کہاں ڈبو کے آئے گا. ہمیں اپنے ملک کے بچوں کو بھی بچانا ہے. ہماری پارلیمان میں جو کچھ ہوتا ہے, ہمارے ٹیلی ویژن پہ کوئی بچوں کا پروگرام نہیں ہوتا. آپ کو پتا ہے کارٹون بھی وہ غیر ملکی سازش کے تحت, وہ آپ کو پتا ہے نا امریکہ والے کارٹون دکھائے جاتے ہیں. تو سر لیکن یہ کہ ہمارے بچے کیا کرتے ہیں, ایک ٹیلی ویژن ہوتا ہے گھر میں. میرے اپنے حلقے کی بات میں کر رہی ہوں, ماں باپ بیٹھے تو وہ ٹاک شو دیکھ رہے ہیں, ہمارے بچے بھی بیٹھ کے وہاں ٹاک شو دیکھ رہے ہیں. اور وہ جب بات ہوتی ہے کہ شلواریں گیلی ہو جائیں گی, اور جب گالیاں دی جاتی ہیں, اور یہ بات کہ امریکہ کا غدار ہے اور فلانا ڈمکانا, اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں, تو وہ جو کچے دماغ ہیں, 5 سال کا بچہ ہے, 6 سال کا بچہ ہے, اس کا دماغ میں کیا چل رہا ہے, وہ تو یہ ابال لے کے آگے بڑھے گا. سر یہ بہت خطرناک ہے, اور یہ بہت خطرناک ہے, اور آپ کے ذریعے اور اس ہاؤس کے ذریعے ہمیں اس کو نگیٹ کرنا ہوگا جو ہمارے نوجوانوں کے ساتھ ہو رہا ہے. اور جو سیاست باقاعدہ منصوبے کے تحت 2011 میں تبدیلی اور نئے پاکستان کا غلاف بنا کر لانچ کی گئی, میں اس کو کنڈیم کرتی ہوں. اور یہ جو سارے لوگ اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, جو یہ کپتان ہے یا اس کو کہتے ہیں سکپر کہتے ہیں, آج وقت آ گیا ہے کہ یہ عوام جواب مانگے کہ جو پہلے خطاب میں وہ تصویریں دکھائی تھیں, میں تھوڑی سی ان کی دکھانا چاہتی ہوں, اصلیت دکھانا چاہتی ہوں, کہ لوگ رو پڑے تھے کہ ہمارے فورنرز اور بیس وغیرہ سب رو پڑے تھے. وہ 2 تصویریں دکھائی تھی کہ جی غریب بچے کا دماغ اتنا سا ہے اور جو کھا پی رہا ہے اس کا دماغ اتنا سا ہے. تو میں آج چیلنج کرتی ہوں بھائی مسٹر سکپر, مسٹر کپتان, میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں, اس غریب بچے کے ذہن کے لیے آپ نے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا. جھوٹ اور فراڈ, اور آج کی دنیا میں بھی جھوٹ اور فراڈ پھیلایا ہوا ہے, اور میل نیوٹریشن کے نام پہ سب کو بے وقوف بنایا ہے. اور یہ جو کہا گیا کہ قوم کو پیچھے لگا دیا گیا کہ جی آپ کے تو یہ جو ہمارے سارے متحد جماعتیں کہ یہ تو جو ان پڑھ ہیں اور فیوڈلز ہیں اور خراب لوگ ہیں یہ ان کو ووٹ دیتے ہیں, اور جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ مجھے ووٹ دیتے ہیں, وہ ان کے باشعور لوگ ہیں وہ مجھے ووٹ دیتے ہیں. تو جناب مسٹر سکپر, جناب مسٹر کپتان, آپ یہ بتائیے کہ پچھلے 4 سالوں میں آپ نے ایجوکیشن پہ کتنا بجٹ آپ نے بڑھایا؟ آپ نے کیا کیا؟ 2 کروڑ 40 لاکھ بچہ جو اس وقت سکولوں سے باہر ہے, اور کووڈ میں اس سے بھی زیادہ بڑھ گیا تھا, آپ نے اس کے لیے کیا کیا؟ آپ تو بڑی بڑی باتیں کرتے رہے, آپ تو بہت باشعور بنا رہے ہیں, آپ نے کیا کیا اس کے بعد؟ اس کے بعد جناب اسپیکر میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ یہ جو آرڈیننس فیکٹری لگی ہوئی تھی, خدا نہ کرے, توبہ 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 کہ کبھی ایسا پارلیمان میں دوبارہ ایک اندھیری چلے اور ایک کالا کر دیا جائے پورے پاکستان کو. ہائر ایجوکیشن کمیشن کی میں بات کرتی ہوں. میں آپ کو بتاؤں کہ راتوں رات یہ جو پریزیڈنٹ الوی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا سکپر تو نکل آیا سڑکوں پہ, یہ اتنا آرام دہ جو آپ کا پریزیڈنسی ہے, پریزیڈنٹ ہاؤس ہے, وہ کیوں نہیں چھوڑ کے چلے جاتے, اور کیوں اپنا گورنر کو بھی ریٹین کیے ہوئے ہیں؟ ایک مصیبت مچائی ہوئی ہے, کام تو آپ نے دھرے کا نہیں کیا, آرڈیننسز پہ سائن کیے یہ پریزیڈنٹ الوی نے جو ڈینٹسٹ ہے صاحب. اچھا اب یہ میں بتاتی ہوں کہ HEC کو انہوں نے اتنا خراب کیا سر کہ ہمارے پاس جو اس وقت 200 سے 250 کے قریب یونیورسٹیز ہیں وہ 0/0 ہیں. ہم نے ابھی جب یہ سارا مصیبت آ رہی تھی اور یہ سارے چیلنجز ہو رہے تھے حکومت میں, تو ہم نے ایک سب کمیٹی بنائی اپنی ایجوکیشن کمیٹی میں, اور یونیورسٹی سے بات چیت کرنی شروع کی. ابھی تو ہم صرف پشاور تک پہنچے تھے, وائس چانسلر سے بات کی, فیکلٹی سے بات کی, اسٹوڈنٹ سے بات کی, اور جو حال پتہ لگا یونیورسٹیز کا سر, میں یہ کہتی ہوں کہ یہ پارلیمان کے ذریعے ہمیں HEC کو ریپیل کرنا ہوگا جو انہوں نے آرڈیننس کیا, اور ان سب کو ان چیزوں کو سیدھا کرنا ہوگا, کیونکہ ہم نے اپنے قوم کے یہ جو ہمارے یہ جو ہمارے یوتھ ہیں, ہمارے جو ینگسٹرز ہیں, ہمارے بچے ہیں, ان کو ہم نے سیدھی راہ پہ لے کے آنا ہے, ان کو سیدھے راہ پہ لے کے جانا ہے, اور جو کہ پڑھائی کرنے کے لیے اتنی مصیبتوں سے یونیورسٹیز میں داخلے لیتے ہیں, اتنی مصیبتوں سے یہ پیسے دیتے, 4 سال میں ان کے لیے کچھ نہیں کہا گیا. جن کو آج سڑکوں پہ نکال رہے ہیں, جن کو گالیاں دے کے کہہ رہے ہیں کہ ٹویٹر پہ ٹرینڈز چلاؤ, اللہ توبہ توبہ توبہ, کیا کیا وہ ٹرینڈز چل رہے ہیں. اور میرے وزیر اعظم نواز شریف, سابقہ وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف, ان کی بیٹی کے خلاف کیا کیا ٹرینڈز چلائے, اور ان بچوں کو استعمال کیا گیا.
सर इनके ऊपर तो इसके ऊपर कोर्ट में मुकदमा चलना चाहिए, यहां से इंस्टिगेट होना चाहिए इस चीज को। और आपके ये सारे जो यहां पर ऑपोजिशन बैठी है, ये सब मजा चख चुके हैं इनके ट्रेंड्स का, ट्विटर ट्रेंड्स का, कि किस तरीके से ये माँ बहन की इज्जत नहीं रखते, सबको उठा के बाहर गली में फेंक देते हैं। सर दूसरी बात मैं यहां ये करना चाहती हूं कि सेहत कार्ड के नाम पे एक इनकलाब इन्होंने बर्पा किया हुआ है और कह रहे हैं कि जी ऐसे चला दिया, वैसे चला दिया, हमने तो बस काम कर दिया। अभी पिछले दिनों मैं टेलीविजन पे देख रही थी कि इस्लामाबाद के 2 बड़े अस्पतालों में डायलिसिस मशीनों को चलाने के लिए पैसे नहीं है। ये था आपका सेहत का कार्ड, ये था आपकी इंप्लीमेंटेशन और ये थी आपकी गवर्नेंस। सारा वक्त ये लड़ते रहे, गालियां निकालते रहे। हम लोग तो गालियां पिछले 4 साल में जितना बुरा भला कहा गया है और जितनी इस मीडिया पे आके आखिरी दिनों तक उकसाते रहे, मैं इसकी बड़ी नदमत करती हूं और मैं कौम से माफी मांगती हूं आज इस प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर पार्लियामेंट से, और मैं कौम के नौजवानों से माफी मांगती हूं जो ये कप्तान और स्किपर जो ये उकसाता रहा है। बिल्कुल इनकी उकसावट में नहीं आना है, बिल्कुल ये गलत करता है। 4 साल में इसकी कारकर्दगी देखें कि इसने किया क्या है। उसके अलावा सर ये मैं बड़ी खुशाइन बात है कि जो पीएमडीसी एक नया चक्कर जो इन्होंने शुरू कर दिया था उसको कोर्ट ने वापस करके पीएमसी वापस कर दिया गया है। और सर ये 2-3 चीजें जिनको कि हम बहुत पेट्रोनाइज करते हैं, हमारी असेंबली बहुत पेट्रोनाइज करती है, वो ह्यूमन राइट्स कमीशन है। और ये पता करना बड़ा जरूरी है कि इसके मेंबर ने, इसके जो चेयरपर्सन थे उन्होंने, मेंबरों ने क्यों रिजाइन किया और चेयरपर्सन से क्यों रिजाइन करवाया गया और 2-2 वोट्स क्यों डाले गए। और NCSW नेशनल कमीशन फॉर विमेन, उसके जो ये इलेक्शंस थे उसको भी हमें रिविजिट करने की बहुत जरूरत होगी कि ये सारा ये डबल वोटिंग हुई है और जीता कोई और था और जितवाया किसी और को गया। ये जो है ना, ये डकैतियां जो है ये हर लेवल पे, कहीं छोटी डकैती कहीं बड़ी डकैती, हर लेवल पे हुई है और इस ऐवान को इस्तेमाल करके हुई है सर। और दूसरी बात ये मैं बताऊं कि HR मिनिस्ट्री बहुत एक्टिव नजर आती थी और बहुत बातें करती थी और बहुत बातें सुनाती भी थी, और वो खातून है, मैं उनके ऊपर ज्यादा बात नहीं करना चाहूंगी क्योंकि मैं समझती हूँ कि सारी खवातीन को एक दूसरे को सपोर्ट करना चाहिए क्योंकि ये हमें मौके बहुत मुश्किल से मिलते हैं। मगर ये मैं इस बात की फर्म बिलीवर हूं जनाब स्पीकर कि विमेन शुड नेवर बी यूज्ड, विमेन शुड नेवर बी यूज्ड फॉर एन एजेंडा। इमरान खान ने विमेन को यूज किया फॉर हिज एजेंडा और औरतें भेड़ बकरियों की तरह लग गई उसके। विमेन कॉकस का क्या हाल किया सर? विमेन कॉकस के दरवाजे बंद हैं। हम अगर विमेन कॉकस के दरवाजे में जाके खड़े हो जाते थे तो हमें आंखें निकाली जाती थी कि ये विमेन कॉकस बंद है, कोई नहीं आ सकता यहां पर किसी को। ये मैं आपको बताती हूं, इसीलिए मेरी जो HR मिनिस्टर है उनको यहां से क्लियर मैसेज है और जो आने वाली मिनिस्टर्स भी हैं और जो खवातीन यहां पर बैठी हुई हैं, नेवर बी यूज्ड फॉर अ पॉलिटिकल एजेंडा। डू ऑलवेज डू द राइट थिंग for your country, for your loyalties, always do the right thing because that is what women do. और सर यहां पर दूसरी बात एक आपने यहां हम भूल गए जो मैं याद कराना चाहती हूं, जो कि मैंने बहुत परसू किया, वो ये था कि मिसिंग पर्सन्स की बात हो या फिर वहां से बच्चों के रेप की और खवातीन के रेप की, तो उसकी जिम्मेदारी किसको दी जाती थी? उसकी जिम्मेदारी को कहा जाता था, और इसको भी हमें रेक्टिफाई करना होगा असेंबली में, चाहे हमें 6 हफ्ते मिले चाहे हमें 1.5 साल मिले, इसको भी रेक्टिफाई करना होगा। जहां कहा जाता था कि दीज मेन आर नॉट रोबोट्स, और जो ब्लेम किया जाता था वो किया जाता था कि ये खवातीन ठीक कपड़े नहीं पहनती। तुम कौन होते हो स्किपर खवातीन के कपड़े चेक करने वाले? तुम्हें बता दिया जाएगा कि तुम रोबोटों के क्या चीज हो। ये जो तुमने एक कल्चर बनाया है कि जहां देखो तो जो मर्जी दिल करता है बच्चों के साथ करो, जो मर्जी दिल करता है औरतों के साथ करो, नहीं करने देंगे अब तुम्हें, बिल्कुल। और हर चीज का हिसाब दिया जाएगा तुमसे। और सर ये जो अच्छे तरीके से और जो नेक नियति से विमेंस कॉकस और SDGs सेक्रेटेरिएट बनाया गया है, उसको आपने देखना होगा कि वो अच्छे तरीके से और जिस वजह से बना है वो उसमें उसको फाल किया जाए।
اور سر وقت آ گیا ہے اور میرے باقی ممبران نے بھی کہا ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ ہم یہاں پر اکاؤنٹیبلٹی اور اوورسائٹ کی بھی بات کریں. یہاں پر ایک بہت ذکر آ رہا ہے آج کل توشہ خانہ وغیرہ کے تو ٹو مچ ذکر آ چکا ہے, اس کا میں ذکر نہیں کروں گی. ایک فرح گوگی خاتون ہے اور اور وہ ان کو اچانک سے پتہ چل گیا کہ جی حکومت بدلنے والی ہے اور وہ بھاگ گئیں اور انہوں نے ٹرانسفرز کرواتے کرواتے انہوں نے اپنا ہی ٹرانسفر کر لیا اور یہ gharana.com اور ایجنسی 21 اور یہ چارٹرڈ طیارے وغیرہ, یہاں پر ہمیں ایک کمیٹی بنانی ہوگی ہاؤس سے. ہمیں آؤٹ سائڈ دا ہاؤس نہیں, ہمیں یہاں پر کمیٹی بنانی ہوگی. میں ڈیمانڈ کرتی ہوں کہ وی نیڈ ٹو نو. یہ نہیں ہوگا کہ کوئی بھی آئے گا اور کسی کو بھی استعمال کرے گا اور اس طرح سے کر کے چلا جائے گا. یہ بالکل نہیں ہو سکتا. اور یہ جو اور ریلویز کا جو خسارہ ہے اور یہ ساری چیزیں, اور سر یہ جو ہاؤس کی کمیٹیز ہیں ان کی اوورسائٹ کرنے کی بہت ضرورت ہے اور ان کی ایویلیویشن کرنے کی بہت ضرورت ہے, کیونکہ ان کو بھی اندھا دھند لاز پاس کرنے کے لیے استعمال کیا گیا. میں ایجوکیشن کمیٹی میں بیٹھتی ہوں, کس قدر مطلب یونیورسٹیز پہلے ہی نہیں چل رہی اور یونیورسٹیز پہ یونیورسٹی دے دھنا دھن بنا دی گئی. اور آپ کے خطاب کے مطابق میں آپ کو کوٹ کروں گی, آپ نے کہا کہ کمیٹیز کو فعال کریں گے. اور یہ دیکھیں کہ ایجوکیشن کمیٹی کو تو اتنا بھی حق نہیں تھا کہ ہم سنگل نیشنل کریکولم کو کویسچن کر سکیں. جو ایک کھلواڑ کھیلی گئی ہے ہمارے ینگ سٹوڈنٹس کے ساتھ کہ ہم اس کو بھی کویسچن کر سکیں. منسٹر صاحب آ کے بیٹھ جاتے تھے اور وہ بات ہی نہیں ہونے دیتے تھے. اسی طرح سے سر لا اینڈ جسٹس کی کمیٹی میں بھی بل پاس ہوتے تھے, ممبران کو بتایا ہی نہیں جاتا تھا کہ یہ لا اینڈ جسٹس کی کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی ہے. تو سر اس میں SOPs بنانے کی بہت ضرورت ہوگی اور اس طرح کی چیزوں کو رولز اینڈ پروسیجرز بنانے کی ضرورت ہوگی. اس طرح کی چیزوں کو روکنا ہوگا. اور سر نیشنل اسمبلی, پوری دنیا میں ہماری نیشنل اسمبلی کا بہت نام ہے اور بہت کردار ہے اور اسی کو میں بہت یقین رکھتی ہوں کہ آپ اس کو اس طریقے سے آگے لے کے چلیں گے. اور جو ہمیں ملٹی لیٹرل فورم سے علیحدہ کیا گیا ہے, جو نیشنل اسمبلی کو دونوں ہاؤسز میں ایک تو بیلنس قائم کرنا ہوگا اور واپس آپ کو ملٹی لیٹرل فورمز کو ہمارے ہاؤس میں انٹروڈیوس کرنا ہوگا اور لنک کرنا ہوگا. اور سر وہ اور میں جو نور عالم صاحب نے, اب وہ یہاں پر نہیں ہے, جو بات کی اور وہ میں بات کرنا چاہتی ہوں کیونکہ یہ جو بات ایوان میں ڈپٹی اسپیکر نے یہ میری آخری بات ہے کہ ڈپٹی اسپیکر نے ایوان میں بیٹھ کے کہی کہ جی آپ لوگ غدار ہیں. سر میرا روزہ ہے اور مجھے یہ کہنا نہیں چاہیے کیونکہ روزہ رکھنا تو ہم سب پہ فرض ہے کہ وہ کون ہوتے ہیں کہ وہ ہمیں غدار, ان کے پاس کیا تھا, ان کے پاس کیا ثبوت تھے کہ انہوں نے ہمیں غدار کہا. میں ایک کانسٹیٹوئنٹ پولیٹیشین ہوں, وہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ میں غدار ہوں؟ انہوں نے کیا ہاتھ کھڑا کروایا, ان کے پاس کیا چیز تھی میرے خلاف کہ انہوں نے مجھے غدار کہا؟ میں ندمت کرتی ہوں اور میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آئندہ ایسے دروازے آپ روک دیجئے کہ آئندہ کوئی منہ اٹھا کے اس طرح کی بات یہاں پر گڑبڑ کی بات نہ کر سکے. اور سر جو یہ پارلیمان میں تفرقہ کیا گیا ہے اس کو اب ہم نے سمیٹنا ہوگا. اینڈ آئی لک ٹورڈز یور لیڈرشپ ٹو اسسٹ and to facilitate and to guide on that. Thank you, sir.